आदोनी शहर से मक्का के लिए काफिला रवाना। अल फैज़न टूर्स एंड ट्रैवल्स की तरफ से उम्रा के लिए रवाना। हजरत शेख फरीद सूफी रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर फातिहा पढ़कर फूल चढ़ाकर हाजिरीन हुए रवाना। इस मौके पर उम्रा जाने वालों को मुबारकबाद देने के लिए दोस्त व अहबाब पहुँच गए और उम्रा जाने वालों से दुआ की दरख्वास्त की। दरगाह हजरत शेख फरीद सूफी से अल फैज़न ट्रैवल्स के ओनर हाजी बादशाह ने मुअज्जिन और इमामों के लिए सुनाई खुशखबरी। सिर्फ 62,000 में उम्रा ले जाने का किया ऐलान। सिलसिलाए निजामिया के खलीफा हजरत खालिद निजामी और हाफिज शब्बीर अहमद ने उम्रा जाने वालों को अहम बातें बताई और हरम शरीफ के आदाब का ख्याल रखने की गुजारिश की और लोगों को मशवरा दिया कि ज्यादा वक्त इबादत में गुजारे। इस मौके पर खलीफा खालिद निजामी ने हाफिज शब्बीर अहमद लोहर हाजी बादशाह की गुलपोशी की गई। खलीफा खालिद निजामी ने अल फैज़न ट्रैवल्स की तरक्की के लिए दरगाह पर दुआ फरमाई और उम्रा जाने वालों को बेहतरीन सर्विस देने की ख्वाहिश जाहिर की। अल फैज़न टूर्स एंड ट्रैवल्स के ओनर हाजी बादशाह ने आदोनी और आसपास के मुसलमानों से अपील की कि उनके ट्रैवल से उम्रा करें। उम्रा की ख्वाहिश रखने वाले फरीद साहब मोहल्ला मस्जिद नक्शबंदिया के बाजू में उनके ऑफिस से राब्ता करने की गुजारिश की। फ़ोन नंबर है 8978445515। अल फैज़ान टूर्स एंड ट्रैवल्स का एक काफ़िला जो है उम्रे के लिए अदोनी से रवाना हो रहा है। बिरादरान इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज शहर अदोनी से जो है आस्ताने आलिया हज़रत शेख फरीद सूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताने आलिया से अल फैज़ान टूर्स एंड ट्रैवल्स का एक काफ़िला जो है उम्रे के लिए अदोनी से रवाना हो रहा है। अल फैज़ान टूर्स एंड ट्रैवल्स जो है उनकी खुसूसियत ये है, बल्कि उनका एक शानदार कारनामा ये है कि उन्होंने जो है आइमा कराम और मुअज़्ज़िनीन के लिए खुसूसी रियायत का जो है एहतमाम किया है। वैसे उम्रा का जो पैकेज है वो 72,000 रुपये है और मुअज़्ज़िनीन और आइमा कराम के लिए उन्होंने 62,000 रुपये रखे। ये बहुत ही रियायती ये है। आप हज़रात से गुजारिश की जाती है कि अल फैज़ान टूर्स एंड ट्रैवल्स से जो है इस्तिफ़ादा हासिल करें और उनकी जो फैसिलिटीज़ है वहाँ पर हरम शरीफ में हो या मदीने मुनव्वरा में हो, बहुत ही आला दर्जे की जो है उन्होंने सहूलियात जो है फ़राहम कर रहे हैं। बहुत सारे लोग उम्रा को जो जाकर आने वाले हज़रात भी जो है इनकी तारीफ़ कर रहे हैं, उनकी सहूलियात की, उनके रहन सहवान की जो और रहाइश गाह की, उसका जो है उनका जो अहतमाम, खाने पीने की जो सहूलियातें जो उन्होंने उमरा कराम की जो है फ़राहम कर रहे हैं वो काबिल तारीफ़ है। आप हज़रात से गुजारिश की जाती है, तमाम बिरादरान इस्लाम से गुजारिश की जाती है कि उनसे इस्तिफ़ादा हासिल करें। उन्होंने जो है बिलखुसूस आइमा कराम और मुअज़्ज़िनीन हज़रात के लिए जो है बिल्कुल रियायती जो है दाम उस पर रखा गया है। आज तक किसी ने जो है इतनी कम कीमत में जो है इतने कम दाम में जो है उम्रे के लिए कोई आज तक जो है किसी ट्रैवल एजेंट जो है नहीं लेकर गया है। तो आप हज़रात से गुजारिश की जाती है कि जो है अल फैज़ान टूर्स एंड ट्रैवल से जो है इस्तिफ़ादा हासिल करें और उन्हें खिदमत का मौका अता फ़रमाएँ। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हज़रत शेख फरीद सूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के सदक़े तुफ़ैल में उनके कारोबार में खूब तरक्की अता फ़रमाएँ और उनके खिदमत को इबादत का दर्जा अता फ़रमाएँ और दिन ब दिन उनके कारोबार में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्कियाँ और ख़दम पर कामयाबी अता फ़रमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे शहर अदोनी के इलाक़ाए फरीद साहब मोहल्ला यहाँ पर एक बरगुज़ीदा हस्ती हज़रत शेख फरीद सूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह से आज 18/10/2025 को ज़ियारत हरमैन शरीफ़ैन के लिए यानी उम्रह के लिए एक काफ़िला रवाना होने वाला है, जिसकी सरपरस्ती इस मोहल्ले के काउंसलर जनाब हाजी बादशाह साहब कर रहे हैं। इनकी फ़ैसिलिटीज़ अल्हम्दुलिल्लाह जो हज़रात उम्रा के लिए इनके साथ में गए हैं वो आने के बाद इन्होंने जो वहाँ पर सहूलत उन्हें फ़राहम की है
وہ تمام حضرات ان کی تعریف کرتے ہیں کہ وہاں پر ان کے ساتھ میں رہنے سے کہیں بھی جانے پر ہم نہ کوئی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، کیونکہ حاجی بادشاہ صاحب جو ہے نا مدینہ منورہ مکۃ المکرمہ یعنی سعودی عرب میں کم سے کم 10-15 سال انہوں نے وہاں پر زندگی گزاری ہے، وہاں کی ہر چیز سے وہ واقف ہیں، تو جو بھی ان کے ساتھ وہاں پر عمرہ کے لیے جاتے ہیں انہیں کوئی دشواری کوئی مشکلات کا سامنا کرنا نہیں پڑتا، اور خوش نصیب ہیں وہ حضرات جو زیارت حرمین شریفین عمرہ کے لیے روانہ ہو رہے ہیں۔ مکۃ المکرمہ یہ وہ سرزمین ہے جہاں پر کعبۃ اللہ ہے، اور کعبۃ اللہ مسجد حرام جہاں کی ایک نیکی اللہ تبارک و تعالیٰ ایک نیکی کے بدلے 1 لاکھ نیکی عطا فرماتا ہے۔ تو جو بھی حضرات عمرہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں ان سے ادباً گزارش ہے کہ وہ جب بھی کعبۃ اللہ میں مسجد حرام میں داخل ہوں تو زیادہ سے زیادہ وقت وہاں پر عبادت کرنے میں گزاریں، ادھر ادھر گھومنے میں شاپنگ وغیرہ میں اپنا وقت نہ گزاریں، بلکہ انہیں چاہیے کہ اپنا قیمتی وقت مسجد حرام میں گزارنے کی کوشش کریں۔ نیکیوں کا معاملہ یہاں تک ہے کہ اگر آپ نیک نظر کعبۃ اللہ کو دیکھیں اور پھر لیں، پھر دوسری مرتبہ ایک نظر دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر نظر پر آپ کو 1 لاکھ نیکی عطا فرماتا ہے۔ اور اسی طرح مدینۃ المنورہ، مدینہ تو مدینہ ہی ہے کہ وہاں کے آداب ہمیں چاہیے کہ وہاں پر مدینۃ المنورہ میں آداب کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ بزرگوں نے لکھا ہے کہ حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ 40 سال تک مدینہ منورہ میں رہے اور مسجد نبوی میں بیٹھ کر حدیث کا درس دیتے تھے، اور پورے 40 سالوں میں انہوں نے مدینۃ المنورہ روضہ رسول کا انہوں نے اتنا ادب کیا کہ جو حدیث مبارکہ کی کتاب ہوتی اس کا ورق جب وہ پلٹاتے تو اس کی بھی آواز تک نہیں آتی تھی، اتنا وہ مدینہ منورہ کا ادب کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی چاہیے جانے والے زائرین کو جو یہاں سے عمرہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں انہیں چاہیے کہ مدینہ منورہ میں ادب کا خیال رکھیں، اور مدینہ منورہ کی نیکیوں کا یہ عالم ہے کہ وہاں کی ایک نیکی 50,000 نیکیوں کے برابر ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ وقت وہاں پر عبادت میں گزاریں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے حاجی بادشاہ صاحب کی خدمات کو قبول فرمائے، انہیں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، ان کا قافلہ ایسا ہی ہمیشہ جاتا رہے، اور یہ ان کا 5واں قافلہ ہے، غالباً یہ 5واں قافلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں اتنی ترقی عطا فرمائے کہ 5 کی جگہ یہ 5,000 ہو جائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت شیخ فرید صوفی رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے طفیل تصدق سے الفیضان ٹورس اینڈ ٹریولز کو ترقی عطا فرما، قدم قدم پر کامیابی عطا فرما، ان کے سفر میں آسانی عطا فرما، ان کی عبادت کو قبول فرما، ان کے عمرے کو قبول فرما، مولا کریم تیرے در اقدس کی زیارت کو قبول فرما، اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی در اقدس کی زیارت کو قبول فرما، ان کی ہر دعاؤں کو تیری بارگاہ میں قبول فرما، اور اس قافلے کے سالار کارواں حاجی بادشاہ صاحب کی یا اللہ ان میں ترقی عطا فرما۔ اے اللہ انہوں نے جو کام شروع کیا ہے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس کے لیے، یہاں سے حضرت شیخ فرید صوفی رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے سے یا اللہ تیرے مقدس گھر کو لے جا رہے ہیں، مولا ان کو لے جانے کو قبول فرما اور ان کی خدمات کو قبول فرما۔ ربنا وتقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ الکریم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی علی محمد وعلی آل سیدنا شفیعنا حبیبنا ونبینا ومولانا محمد وبارک وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔